लैलतुल क़द्र यानी कि शब कद्र की रात को लैलतुल क़द्र भी कहते हैं और लैलतुल क़द्र को शब कद्र भी कहते हैं। शब का मतलब होता है रात और कद्र का मतलब होता है तकदीर, यानी कि इस रात में आपकी तकदीर का फ़ैसला होता है। इस रात में अल्लाह ताला डिसाइड करते हैं कि दुनिया में कितने लोग ज़िंदा रहेंगे और कितने लोगों को मौत आएगी, कौन कौन वफ़ात पाएगा, कौन कौन ज़िंदा रहेगा, किसके यहाँ शादी होगी, किसको औलाद मिलेगी, किसको रिज़्क मिलेगा, किसको कितना नफ़ा होगा, किसको कितना नुकसान होगा, किसको बीमारी आएगी, किसको शिफा मिलेगी। यानी कि हर सिंगल चीज़ को डिसाइड किया जाता है कि आने वाला साल कैसा होगा। हर इंसान की किस्मत, हर इंसान की तकदीर का फ़ैसला अल्लाह ताला इस रात में लिखते हैं। और आपको ये भी बता दूं, ये रात कौन सी होगी ये कोई नहीं कह सकता, क्योंकि बहुत सारे लोग 27वीं रात या 29वीं रात को शब कदर मानकर इबादत करते हैं, जबकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 ताक रातें बताई। 21वीं शब, 23वीं शब, 25वीं शब और 27वीं शब, 29वीं शब, ये 5 ताक रातों में से कौन सी लैलतुल क़द्र की या शब कद्र कह लें, कौन सी रात होगी कोई नहीं जानता। इसीलिए इन 5 ताक रातों में हमें इबादत करनी चाहिए। इन 5 ताक रातों में आप कुछ ख़ास काम करके अपनी इन रातों को स्पेशल बना सकते हैं। सबसे पहली बात तो अपने जहन में ये रखें कि ये कोई मामूली सी रात नहीं, बल्कि आपकी तकदीर का फ़ैसला करने वाली रात है। जितने भी लोग परेशान हैं बे औलादी की वजह से, अपने बिज़नेस और कारोबार की तंगदस्ती की वजह से, बीमारी की वजह से, या फिर उनकी शादी नहीं हो रही है, कोई और मसला है, तो इस रात अपनी अच्छी किस्मत के लिए, अपनी अच्छी तकदीर के लिए दुआ करें, अपने शौहर, अपने बच्चों के लिए दुआ करें, हर उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करें और हमेशा ये दुआ पढ़ते रहें, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, क्योंकि ये वो दुआ है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला के पूछने पर बताई थी कि उन्होंने सवाल किया था कि अगर मुझे शब कद्र मिल जाए तो मैं कौन सी दुआ पढ़ूं, फिर हमारे नबी ने ये दुआ बताई थी। तो ये दुआ पढ़ते रहें। इसका तर्जुमा है कि अल्लाह तो माफ़ करने वाला है, माफ़ करने वालों को पसंद करता है और तू मुझे माफ़ कर दे। क्योंकि देखें, माफ़ी हमें हर वक्त मांगनी चाहिए। हमें नहीं पता हमारी ज़िंदगी का कौन सा वक्त आखिरी होगा, कब हम इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे, हमें नहीं पता। तो हमें अल्लाह ताला से सबसे पहले इन ताक रातों में अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगनी चाहिए, कब्र के और दोज़ख के अज़ाब से पनाह मांगनी चाहिए अल्लाह ताला की, और फिर उसके बाद अपनी अच्छी तकदीर की दुआ करें। जिन्हें शादी करनी है वो शादी और नेक हम सफ़र मांगें, पसंद की शादी करनी है अपनी पसंद की शादी की दुआ कर लें, औलाद नहीं है औलाद के लिए दुआ करें, कोई प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं वो अपने आने वाले बच्चे की किस्मत के लिए, अपने बच्चे के अच्छे मुस्तकबिल के लिए और अपने बच्चों के लिए दुआएं करें, अपने शौहर की लंबी ज़िंदगी की दुआ करें, है ना। हर तरीके की आप दुआ इस रात में कर सकते हैं। अपनी तकदीर को बदलने के लिए, अच्छी किस्मत के लिए आप खूब दुआएं करें। इस रात में आप फ़ोन चलाकर टाइम वेस्ट ना करें। अब बात आती है कि आप किस तरीके से करेंगे। जब मगरिब की अज़ान हो जाए, आज आप सबका 20वां रोज़ा है, जब आप रोज़ा इफ्तार कर लें और मगरिब की अज़ान हो जाए तो आप समझ जाएं कि आप 3rd अशरे में एंटर कर गए, आप 21वीं शब में एंटर कर गए। तो मगरिब की नमाज से ही आपकी शब कद्र शुरू हो जाती है और शब कद्र की इबादत आप मगरिब से ही शुरू कर सकते हैं। मगरिब की नमाज़ पढ़ें, साथ में आप ये वाली तस्बीह पढ़ लें जो मैंने अभी आपको बताई है, क्योंकि ये तस्बीह शब कद्र की रात में पढ़ने के लिए ही है। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तस्बीह खुद शब कद्र में पढ़ने के लिए बताई है। तो इसको पढ़ें, इस्तग़फ़ार पढ़ें, दुरूद पाक पढ़ लें 1100 बार, 1200 बार, छोटे वाला, बड़े वाला, जितना भी आपके पास वक्त हो। कुरान पाक की तिलावत करें, क्योंकि ये शब कद्र की रात में ही कुरान पाक को नाजिल किया गया था और माशाअल्लाह से शब कद्र में मांगी गई कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। अगर आपको वो शब कद्र नसीब हो जाए कि आज शब कद्र है, हमें तो नहीं
پتہ چلے گا آج شب قدر ہے، لیکن اگر آپ کو شب قدر نصیب ہو جائے تو یقین کریں کہ آپ کی وہ دعا قبول کر لی جائے گی جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے۔ اس رات میں تراویح بھی پڑھیں اور اپنی عشاء کی نماز پڑھ کے تہجد پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کریں، نفل زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور استغفار تو جتنا ہو سکتا ہے اتنا پڑھیں۔ اب سب سے خاص کام چیریٹی کریں، کچھ صدقہ نکالیں جتنی آپ کی حیثیت ہو، 50 روپے، 100 روپے، 1000 روپے، 1,00,000، 500، جتنا بھی آپ نکال سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ نے یہ صدقہ نکالا ان 5 طاق راتوں میں، ہر 5 راتوں میں نکالیں، اگر آپ صرف 50 روپیز پر نائٹ نکال سکتے ہیں تو آپ 5 دن 50 روپے نکالیں، آپ 1000 نکال سکتے ہیں تو 5 دن 1000 نکالیں، کیونکہ اگر آپ کو شب قدر نصیب ہو جاتی ہے تو آپ کو 83 سال کا ثواب ملتا ہے، اور ڈیلی آپ نے 5000 کا صدقہ کیا، 1000 کا صدقہ کیا، 50 روپے کا صدقہ کیا، 100 روپے کا صدقہ کیا، اس کا ثواب اور اجر آپ کو 83 سال میں ہر دن ملے گا انشاءاللہ، کیونکہ شب قدر کی رات جس انسان کو نصیب ہوتی ہے اس کے نامہ اعمال میں 83 سال کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے، وہی ثواب جو آپ نے اس رات میں کیا ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے کہ یہ اسپیشل رات جسے ہم شب قدر، لیلۃ القدر کے نام سے جانتے ہیں، یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 راتوں سے نہیں، 1000 مہینوں سے بہتر ہے صرف ایک رات کی عبادت، اور 1000 مہینے اگر ہم کنورٹ کریں تو 83 ایئرس بنتے ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ ایک رات نصیب ہوتی ہے تو آپ کو 83 سال عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو ہے نا کتنی اچھی بات کہ ایک رات میں اگر ہم عبادت کر لیں اور ان 5 طاق راتوں میں سے ایک رات ہمیں نصیب ہو جائے، اور 100% نصیب ہوگی جو 5 راتوں میں عبادت کرے گا، کیونکہ یہ 5 جو اسپیشل نائٹس ہیں ان میں سے ہی ایک رات شب قدر ہوگی۔ یہ ڈیسائیڈ نہیں ہے کہ کون سی رات ہوگی، لیکن 100% یہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ ان 5 طاق راتوں میں سے ایک رات ضرور شب قدر کی ہوگی۔ وہ کون سی ہوگی یہ نہیں پتا، کیونکہ یہ ہر سال چینج ہوتی رہتی ہے۔ ہمارے نبی کے ٹائم پر 3 بار شب قدر 21ویں رات کو آئی، اور عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ کے ٹائم پر یہ 27ویں شب کو آئی، اور بہت سارے لوگ 27ویں رات کو اسپیشل مان کر یا 29ویں رات کو مان کر عبادت کرتے ہیں، جبکہ یہ 5 اسپیشل راتوں میں ہمیں عبادت کرنی چاہیے۔ خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں دکھایا کہ آخر عشرے کی 5 طاق راتوں میں سے ایک رات شب قدر ہوگی، کیونکہ اعتکاف اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اور صرف شب قدر کی تلاش میں کیا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ اگر میں اعتکاف کروں تو میں شب قدر کو پالوں، کیونکہ آپ اعتکاف میں پوری دنیا کو چھوڑ کر بیٹھتے ہیں، صرف عبادت کرتے ہیں، اور آپ کے اللہ کے سوا وہاں کوئی نہیں ہوتا، کہ آپ کسی سے بات بھی نہیں کر سکتے جب تک بہت زیادہ ضروری نہ ہو، ہے نا، غیر ضروری بات کرنا بھی منع ہے، کسی کو دیکھنا بھی منع ہے، آپ کو پردے میں رہ کر عبادت کرنی ہے۔ تو اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے تاکہ وہ شب قدر کو پالیں۔ اور شب قدر کون سی ہے یہ نہیں بتایا، نہ اللہ تعالیٰ نے نہ ہمارے نبی نے۔ ان 5 طاق راتوں میں سے ایک رات ہوگی، لیکن یہ کنفرم ہے، تو ان 5 راتوں میں عبادت کریں۔ ایک اسپیشل وظیفہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں شب قدر کا، اور وہ وظیفہ ہے سورۃ القدر کا۔ سورۃ القدر میں اللہ تعالیٰ نے شب قدر کا ذکر کیا ہے کہ اس رات کیا کیا ہوتا ہے، کیا نازل ہوتا ہے، فرشتے آتے ہیں، والروح کا مطلب ہوتا ہے جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ دنیا میں فرشتے اترتے ہیں۔ اس رات آپ کی عبادت کو نوٹ کیا جاتا ہے، آپ کی قسمت لکھی جاتی ہے، اور آپ کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ تو اس رات کا ذکر اس والی صورت میں کیا گیا ہے۔ تو سورۃ القدر کو آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ہے وہ نوٹ کر لیں۔ آپ نے 11 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پھر 21 بار آپ نے سورۃ القدر پڑھنی ہے، اور پھر 11 بار آپ نے پھر سے درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی اچھی قسمت کی دعائیں کرنی ہیں، اپنی وہ اسپیشل دعا کرنی ہے، چاہے آپ اولاد مانگ رہے ہیں، دولت مانگ رہے ہیں، اپنی قسمت کو بدلنے کی دعائیں کر رہے ہیں، اچھی قسمت مانگیں، اپنے شوہر کی لمبی زندگی کی دعا کریں، اپنے بچوں کی لمبی زندگی اور تندرستی کی دعا کریں، ہے نا، اللہ تعالیٰ سے ہر وہ چیز مانگیں جو آپ کو دنیا کی اور آخرت دونوں کی بھلائیوں کے لیے مانگنی ہے۔ اور آپ یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ
आखिरत हसनतम वकीना अज़ाबन्नार, कि या अल्लाह दुनिया और आखिरत की भलाइयों से नवाज, है ना। तो बहुत सारी दुआएं करें, जितना हो सकता है उतना मांगें, सबके लिए दुआ करें। फ़िलिस्तीन को प्लीज़ अपनी दुआओं में याद रखें और इंडिया के मुसलमानों के लिए दुआ करें, स्पेशल फॉर नागपुर, और हर उस मुसलमान के लिए जो किसी का भी जुल्म सह रहा है। तो मेरी भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको बहुत खुश रखे। और जाते जाते आपकी एक और कन्फ्यूज़न दूर कर देती हूँ, अगर आपको ये लगता है कि रोज़ रोज़ हम क्या बनाएं क्या खाएं, तो आप एक बहुत ही प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इनके चैनल का नाम है स्पाइस रूट बाय नयाब। नयाब बहुत ही प्यारे प्यारे स्नैक्स फूड रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हैं रमज़ान से रिलेटेड, और इंशाल्लाह बाद में भी बहुत प्यारी प्यारी फूड रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लेकर आएंगी। अल्लाह ताला इनको इस चैनल में कामयाब करे, इनके चैनल की भी ग्रोथ हो और इनका बिज़नेस बहुत अच्छा चले। मैं इनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। आप लोगों ने इनके चैनल को सपोर्ट करना है, सब्सक्राइब करना है और इनकी वीडियोज़ को भी देखें। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएंगी इनकी रेसिपीज़। और जितने भी लोग मेरी वजह से इनको सपोर्ट करें, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल करे इंशाल्लाह, और आप दुआओं के लिए मैसेज कर सकते हैं।